औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। दोहरा कुरान नाजरा फ़ी शहरी रमदान, पारा नंबर 22। वमन यक़नुत, सूरतुल अहज़ाब, सूरा नंबर 33। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन यक़नुत मिनकुन्ना लिल्लाहि व रसूलिहि व तअमल सालिहन नुअतिहा अजरहा मर्रतैनि व अअतदना लहा रिज़्क़न करीमा। या निसा अन्नबी लस्तुन्ना कअहदिम मिनन निसाइ इन्नत्तक़ैतुन्ना फला तख़्ज़अन बिलक़ौलि फ़यत्मअल्लज़ी फ़ी क़ल्बिही मरदुन वक़ुल्ना क़ौलन मारूफ़ा वक़र्न फ़ी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला वअक़िम्नस्सलाता वआतीनज़्ज़काता वअतीनल्लाह वरसूलह। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर्रिज्स अह्लल बैति वयुतहिर्रकुम तत्हीरा। वज़्कुरना मा युतला फ़ी बुयूतिकुन्ना मिन आयातिल्लाहि वल हिक्मा इन्नल्लाह कान लतीफ़न ख़बीरा। इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमाति वल मुअमिनीन वल मुअमिनाति वल कानितीन वल कानिताति वस्सादिकीन वस्सादिकाति वस्साबिरीन वस्साबिराति वल ख़ाशिईन वल ख़ाशियाति वल मुतसद्दिकीन वल मुतसद्दिकाति वस्साइमीन वस्साइमाति वल हाफ़िज़ीन फ़ुरूजहुम वल हाफ़िज़ाति वज़्ज़ाकिरीनल्लाह कसीरन वज़्ज़ाकिराति अअद्दल्लाहु लहुम मग़फ़िरतन व अज्रन अज़ीमा। वमा कान लिमुमिनिन वला मुमिनतिन इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु अम्रन अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अम्रिहिम वमन यअसिल्लाह व रसूलहु फ़क़द ज़ल्ल ज़लालन मुबीना। वइज़ तक़ूलु लिल्लज़ी अनअमल्लाहु अलैहि व अनअमत अलैहि अमसिक अलैका ज़ौजक वत्तक़िल्लाह व तुख़फ़ी फ़ी नफ़्सिका मल्लाहु मुब्दीहि व तख़शन्नास वल्लाहु अहक्कु अन तख़शाह। फ़लम्मा क़ज़ा ज़ैदुन मिन्हा वतरन ज़वजनाकहा लिकै ला यकून अलल मोमिनीन हरजुन फ़ी अज़वाजि अदियाइहिम इज़ा क़ज़ौ मिन्हुन्ना वतरा व कान अम्रुल्लाहि मफ़ऊला। मा कान अलन नबिय्यि मिन हरजिन फ़ीमा फ़रज़ल्लाहु लहु सुन्नतल्लाहि फ़िल्लज़ीना ख़लौ मिन क़ब्ल व कान अम्रुल्लाहि क़दरन मक़दूरा। अल्लज़ीना युबल्लिगूना रिसालातिल्लाहि व यख़शौनहु व ला यख़शौना अहदन इल्लल्लाह व कफ़ा बिल्लाहि हसीबा। मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व ख़ातमन नबिय्यीन व कानल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। या अय्युहल्लज़ीना आमनु उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरन वसब्बिहुहु बुक्रतन व असीला। हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतहु लियुख़रिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर व कान बिलमुमिनीना रहीमा।
तहिय्यतुहुम यौम यल्कौनहु सलाम वअद्द लहुम अजरन करीमा। या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अर्सलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा वदाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजम मुनीरा वबश्शिरिल मुअ्मिनीन बिअन्ना लहुम मिनल्लाहि फ़ज़लन कबीरा वला तुतील काफिरीन वल मुनाफिकीन वदाअहुम वतवक्कल अलल्लाहि वकफ़ा बिल्लाहि वकीला। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नकाहतुमुल मुमिनाति सुम्मा तल्लक़्तुमूहुन्ना मिन क़ब्लि अन तमस्सूहुन्ना फ़मा लकुम अलैहिन्ना मिन इद्दतिन तातद्दूनहा फ़मत्तिऊहुन्ना वसर्रिहूहुन्ना सराहन जमीला। या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अहललना लका अज़वाजकल्लती आतैता उजूरहुन्ना वमा मलकत यमीनुका मिम्मा अफ़ाअल्लाहु अलैका व बनाति अम्मिका व बनाति अम्मातिका व बनाति खालिका व बनाति खालातिकल्लती हाजरन माक वम्राअतन मुअमिनतन इन वहबत नफ्सहा लिन्नबिय्यि इन अरादन नबिय्यु अन यस्तनकिहाहा खालिसतन लका मिन दूनिल मुअमिनीन क़द अलिमना मा फ़रदना अलैहिम फ़ी अज़वाजिहिम वमा मलकत अयमानुहुम लिकैला अलैका हरज वकानल्लाहु गफूरन रहीमा। तुर्जी मन तशाउ मिनहुन्ना व तुवी इलैका मन तशा वमन इब्तगैता मिम्मन अज़लता फला जुनाहा अलैक ज़ालिका अदना अन तक़र्र अयुनुहुन्ना वला यहज़न्ना वयर्ज़यना बिमा आतैतहुन्ना कुल्लुहुन्न वल्लाहु यअलमु मा फ़ी क़ुलूबिकुम वकानल्लाहु अलीमन हलीमा। ला यहिल्लु लकन्निसाउ मिन बादु वला अन तबद्दल बिहिन्ना मिन अज़वाजिन वलौ अअजबका हुस्नुहुन्ना इल्ला मा मलकत यमीनुक वकानल्लाहु अला कुल्लि शैइन रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदख़ुलू बयूतन नबिय्यि इल्ला अन युज़न लकुम इला तामिन गैर नाज़िरीना इनाहु वलाकिन इज़ा दुईतुम फ़दख़ुलू फ़इज़ा तइमतुम फ़ंतशिरू वला मुस्तअनिसीन लिहदीस इन्ना ज़ालिकुम काना युज़िन नबिय्य फ़यस्तहयी मिनकुम वल्लाहु ला यस्तहयी मिनल हक़ वइज़ा सअलतुमूहुन्ना मताअन फ़स्अलूहुन्ना मिन वराइल हिजाब वइज़ा सअलतुमूहुन्ना मताअन फ़स्अलूहुन्ना मिन वराइ हिजाब ज़ालिकुम अतहरु क़ुलूबिकुम व क़ुलूबिहिन वमा कान लकुम अन तूज़ू रसूलल्लाहि वला अन तनकिहू अज़वाजहू मिन बादिही अबदा इन्ना ज़ालिकुम काना इंदल्लाहि अज़ीमा। इन तुब्दू शय्यन औ तुख़्फ़ूहु फ़इन्नल्लाहा काना बिकुल्लि शय्इन अलीमा। ला जुनाहा अलैहिन्ना फ़ी आबाइहिन्ना वला अबनाइहिन्ना वला इख़्वानिहिन्ना वला अबनाइ इख़्वानिहिन्ना वला अबनाइ अख़वातिहिन्ना
वला अबनाई अखवातिहिन्ना वला निसाइहिन्ना वला मा मलकत ऐमानुहुन्ना वत्तकीनल्लाह इन्नल्लाह काना अला कुल्ली शैइन शहीदा। इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबिय्यि या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। इन्नल्लज़ीना युज़ूनल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फिद्दुनिया वल आखिरति व अअद्द लहुम अज़ाबन मुहीना। वल्लज़ीना युज़ूनल मुअ्मिनीना वल मुअ्मिनाति बग़ैरि मक्तसबू फ़क़द इह्तमलू बुहतानम व इस्मन मुबीना। या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुअ्मिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन ज़ालिका अदना अन युरफ़ना फ़ला युज़ैन वकानल्लाहु गफ़ूरन रहीमा। लइन लम यंतहिल मुनाफिकून वल्लज़ीना फ़ी कुलूबिहिम मरदुन वल मुर्जिफून फ़िल मदीनति लनुग़र्रियन्नका बिहिम सुम्मा ला युजाविरूनका फ़ीहा इल्ला क़लीला मलऊनीन ऐनमा सुकिफू उखिज़ू व कुत्तिलू तक़तीला। सुन्नतल्लाहि फ़िल्लज़ीना ख़लौ मिन क़ब्लु वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला। यसअलुकन्नासु अनिस्साअ कुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाहि व मा युद्रीका लअल्लस्साअता तकूनु क़रीबा। इन्नल्लाह लानल काफ़िरीन व अअद्द लहुम सईरा खालिदीन फ़ीहा अबदन ला यजिदून वलिय्यन वला नसीरा। यौम तुक़ल्लबु वजूहुहुम फ़िन्नारि यक़ूलून या लैतना अतानल्लाह व अतानर रसूला वक़ालू रब्बना इन्ना अताना सादातना व कुबराअना फ़अदल्लुना सबीला। रब्बना आतिहिम ज़िफ़ैनि मिनल अज़ाबि वलअनहुम लानन कबीरा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ी आज़ौ मूसा फ़बर्रअहुल्लाहु मिम्मा क़ालू वकाना इंदल्लाहि वजीहा। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम वमन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। इन्ना अरज़नल अमानत अलस समावाति वल अर्दि वज्जिबालि फ़अबैना अन यहमिलनाहा व अशफ़क़ना मिन्हा व हमलहल इंसान इन्नहु काना ज़ुलूमन जहूला। लियुअज़्ज़िबल्लाहुल मुनाफ़िक़ीन वल मुनाफ़िक़ाति वल मुश्रिकीन वल मुश्रिकाति व यतूबल्लाहु अलल मुअ्मिनीन वल मुअ्मिनाति व कानल्लाहु गफ़ूरर रहीमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुस सबा मक्किया सूरा नंबर 34 आयातुहा 54 रकूअतुहा 6। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्दि व लहुल हम्दु फ़िल आखिरह व हुवल हकीमुल खबीर। यअलमु मा यलिजु फ़िल अर्दि व मा यख़रुजु मिन्हा व मा यंज़िलु मिनस समाइ व मा यअरुजु फ़ीहा व हुवर रहीमुल गफ़ूर। वक़ालल्लज़ीना कफ़रू ला तातीनस्साअ
कुल बला वरब्बी लतातियन्नकुम आलिमिल गैबि ला याज़ुबु अन्हु मिस्कालु ज़र्रतिन फिस समावाति वला फिल अर्द ला याज़ुबु अन्हु मिस्कालु ज़र्रतिन फिस समावाति वला फिल अर्दि वला असगरु मिन ज़ालिका वला अकबरु इल्ला फ़ी किताबिम मुबीन लियजज़ियल्लज़ीना आमनु वअमिलुस्सालिहाति उलाइका लहुम मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम वल्लज़ीना साउ फ़ी आयातिना मुआजिज़ीन उलाइका लहुम अज़ाबुन मिन रिज्ज़िन अलीम वयरल्लज़ीना ऊतुल इल्म अल्लज़ी उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिका हुवल हक़्क़ वयहदी इला सिरातिल अज़ीज़िल हमीद वक़ालल्लज़ीन कफ़रू हल नदुल्लुकुम अला रजुलिन युनब्बियुकुम इज़ा मुज़्ज़िक़्तुम कुल्ला मुमज़्ज़क़िन इन्नकुम लफ़ी ख़ल्क़िन जदीद अफ़्तरा अलल्लाहि कज़िबन अम बिही जिन्नह बलिल्लज़ीन ला युमिनून बिल आख़िरति फ़िल अज़ाबि वज़्ज़लालिल बईद अफलम यरौ इला मा बैना ऐदीहिम व मा खल्फहुम मिनस समाई वल अर्द इन नशा नख़सिफ़ बिहिमुल अर्द औ नुस्क़ित अलैहिम किसफ़म मिनस समा इन्न फ़ी ज़ालिका लायातन लिकुल्लि अब्दिन मुनीब वलक़द आतैना दावूद मिन्ना फ़ज़लन या जिबालु अव्विबी माअहु वत्तैर वअल्लना लहुल हदीद अनिमल साबिगातिन वक़द्दिर फ़िस्सर्दि वअमलु सालिहा इन्नी बिमा तामलून बसीर वलिसुलैमान अर्रीह गुदुव्वुहा शहरुम वरवाहुहा शहर व असलना लहु वैनल कित्र व मिनल जिन्नि मन यामलु बैना यदैहि बिइज़्नि रब्बिह व मन यज़िग़ मिनहुम अन अम्रिना नुज़िक़हु मिन अज़ाबिस सईर यामलून लहु मा यशाउ मिन महारीब व तमासील व जिफ़ानिन कल जवाबि व कुदूरिन रासियात इमलू आला दावूद शुक्रा व कलीलुम मिन इबादियश शकूर फलम्मा क़ज़ैना अलैहिल मौत मा दल्लाहुम अला मौतिही इल्ला दाब्बतुल अर्दि ताकुलु मिन साअतिही फलम्मा ख़र्रा तबय्यनतिल जिन्नु अन लौ कानू यअलमूनल ग़ैब मा लबिसू फ़िल अज़ाबिल मुहीन लक़द कान लिसबइन फ़ी मस्कनिहिम आयात जन्नातानि अन यमीनिन व शिमाल कुलू मिन रिज़्क़ि रब्बिकुम वश्कुरु लहु बल्दतन तय्यिबतुन व रब्बुन गफ़ूर कुलू मिन रिज़्क़ि रब्बिकुम वश्कुरु लहु बल्दतुन तय्यिबतुन व रब्बुन गफ़ूर फ़अरज़ू फ़अरसलना अलैहिम सैलल अरिमि व बद्दलनाहुम बिजन्नतैहिम जन्नतैनि ज़वाता उकुल
ذواتا أكل خمط وعسل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى
वकाल الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا ميشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد قل ما سألتكم من أجر فهو لكم قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأن لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشيائهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب صدق الله العظيم सूरत फातिर मक्किया सूरा नंबर 35 आयातुहा 45 रकुअतुहा 5 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि फातिरिस समावाति वल अर्दि जाइलिल मलाइकति रुसुलन उली अजनिहतिन मसना व सुलासा व रुबा यज़ीदु फ़िल ख़ल्क़ि मा यशाअु इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन क़दीर मा यफ़्तहिल्लाहु लिन्नासि मिन रहमतिन फ़ला मुमसिक लहा वमा युमसिक फ़ला मुरसिल लहु मिन बादिहि वहुवल अज़ीज़ुल हकीम या अय्युहन नासु ज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम
هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يؤمر من مؤمر ولا ينقص من أمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يستريحون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نؤمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يهيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا صدق الله العظيم सूरत यासीन मक्किया सूरा नंबर 36 आयातुहा 83 रकुअतुहा 5 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यासीन वल कुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम तंजीलल अज़ीज़िर रहीम लितुंज़िरा कौमम मा उन्ज़िरा आबाउहुम फहुम गाफिलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फहुम ला युमिनून इन्ना जअलना फी अनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि ऐदिहिम सद्दन व मिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून वसवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून इन्नमा तुनज़िरु मन इत्तबअ ज़िक्र व ख़शियर रहमान बिलग़ैबि फ़बश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम इन्ना नहनु नुह्यिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आसारहुम व कुल्ल शैइन अहसैनाहु फ़ी इमामिम मुबीन
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا عليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون صدق الله العظيم.